बन्नू और मुल्हिका इलाकों में सिक्योरिटी फोर्सेस का इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन ISPR के मुताबिक 24 घंटे के दौरान भारतीय सरपरस्ती में सरगर्म फितनतुल खवारिज के 24 दहशतगर्द मारे गए। हलाक दहशतगर्दों के कब्जे से भारी मिकदार में असलहा, गोला बारूद और दीगर जंगी सामान भी बरामद। दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी, फिरकावारियत और तशद्दुद की मजम्मत, उलमाए कराम और मशाइख का हुकूमत व पाक अफवाज और रियासती इदारों के साथ ताउन के आज़म का इजहार। वजारत मजहबी उमूर के ज़ेर एहतमाम इजलास का मुश्तरका एलामिया जारी। नशिस्त में कौमी यकजहती, मजहबी हम आहंगी और अमन के फ़रोग़ पर जोर। ICC ने कौमी क्रिकेटर मोहम्मद नवाज पर 3 माह की पाबंदी आयद कर दी। मोहम्मद नवाज ICC एंटी डोपिंग कोड की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब करार। मोहम्मद नवाज का ग्रुप टेस्ट T20 वर्ल्ड कप में नीदरलैंड्स के खिलाफ मैच के बाद लिया गया। ICC के मुताबिक मोहम्मद नवाज ने ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी का एतराफ़ कर लिया। नायब वज़ीर आज़म का शंघाई का कामयाब दौरा मुकम्मल। वतन वापसी से कबल एक्स पर बयान। वज़ीर ख़ारिजा का चीनी क़यादत की मेज़बानी पर इज़हार तशक्कुर। कहते हैं कि चीनी वज़ीर ख़ारिजा वांग यी से मुलाकात इंतहाई मुफीद रही। कॉन्फ्रेंस के मौके पर सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेज़ की भी मुलाकात हुई। और पेट्रोलियम मसनूआत मज़ीद महंगी होने का खदशा। पेट्रोल की कीमत में 12 रुपये तक इजाफे का इम्कान। डीजल की कीमतें भी 40 रुपये तक बढ़ने की तवक्को। कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन आज जारी किया जाएगा। वज़ीर आज़म कीमतों में इजाफे की हतमी मंजूरी देंगे। अमरीका के ईरान पर मुसलसल छठे रोज फ़िज़ाई हमले, मज़ीद 9 अफराद शहीद, मुतअद्दिद ज़ख्मी। बंदर अब्बास, अहवाज, जजीरा कशम, बुशहर, सिरक, जजीरा केश पर बमबारी, पुलों, हवाई अड्डों और रेलवे तनसीबात को निशाना बनाया गया। खमीर बंदर के पुलों पर भी हमले में शोधा की तादाद 7 हो गई। 9 अफराद जख्मी। हरमज़गान में अमरीकी हमलों में 2 अफराद जान से गए। बंदर अब्बास का मवासलाती टावर भी निशाना। बाज़ इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल। ईरान शहर एयरपोर्ट पर भी मिसाइल हमला किया गया। सेंटकॉम ने दावा किया कि कार्रवाई सिर्फ ईरानी फौजी तनसीबात, फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम और लॉजिस्टिक अहदाफ के खिलाफ की गई। तेहरान ने अमरीकी दावों को मुस्तरद कर दिया। कहा शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाना खुली जारियत और बैनुल अक़वामी क़वानीन की सरीहन खिलाफ वर्जी है। अमरीकी जारहियत पर ईरान का जवाबी वार। इराक, उर्दन, कुवैत ने अमरीकी अहदाफ को निशाना बना दिया। बहरीन और सऊदी अरब को मिलाने वाले किंग फहद पुल पर हमला। कतर में वाक़ अल-अदीद अमरीकी फ़ज़ाई अड्डे के करीब धमाके की आवाज़ें सुनी गईं। इराक के शहर अरबेल में अमरीकी मिसाइल लॉन्च पैड पर ड्रोन हमले। कुवैत में भी अमरीकी मिसाइल लॉन्च पैड्स और उम्मे क़स्र बेस के करीब नस्ब अमरीकी रडार सिस्टम्स को निशाना बनाया गया। ईरानी पासदारान इनक़लाब का शाम के इलाक़े अल-तनफ़ में कायम अमरीकी स्पेशल ऑपरेशंस कमांड सेंटर पर बड़ा हमला। रडार सिस्टम, ख़ुसूसी ऑपरेशंस में इस्तेमाल होने वाले मुतादिद हेलीकॉप्टर तबाह। बड़ी तादाद में अमरीकी फ़ौजी हलाक। ईरान ने अमरीकी अड्डों पर किए गए बैलिस्टिक मिसाइल हमलों की वीडियोज़ भी जारी कर दी। अमरीका ईरान में बड़ी कामयाबी हासिल कर रहा है। ईरान के खिलाफ कार्रवाइयों के नताइज जल्द सामने आएंगे। अमरीकी सदर का दावा। कहते हैं अमरीकी फौज को दोबारा दुनिया की ताकतवर तरीन फौज बना दिया। इस ताकत का अमली मुजाहिरा ईरान में नजर आ रहा है। ट्रम्प ने ईरान के बाद वेनेजुएला में भी कामयाबी का दावा कर दिया। आबने हुर्मुज़ की सूरत हाल पहले जैसी कभी नहीं होगी। अमरीका आबने हुर्मुज़ पर ईरान की खुदमुख्तारी से खौफज़दा है। ईरानी फ़ौज के तर्जुमान इब्राहिम जुल्फ़िकारी ने कहा कि खलीज फ़ारस में अदम इस्तेहकाम का असल ज़िम्मेदार अमरीका है। खलीजी ममालिक अमरीकी हमलों के लिए अपनी सरजमीन इस्तेमाल ना होने दें। अमरीका खित्ते के अमन को दानिस्ता नुकसान पहुँचा रहा है। ईरान के साथ ताउन से ही इज्तिमाई सलामती मुमकिन है। अमरीकी मदाखलत ख़त्म हो तो खित्ते में पायदार अमन कायम हो सकता है। कतर ने ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई में शामिल होने का इसराइली प्रोपेगेंडा मुस्तरद कर दिया। दो टूक अल्फाज में वाज़ेह कर दिया कि इल्ज़ामात ऐसे अफराद की जानिब से फैलाए जा रहे हैं जो कतर को तनाज़े में घसीटना, सालिसी में उसके अहम किरदार को कमज़ोर करना और खित्ते को मज़ीद कशीदगी और इंतशार की जानिब धकेलना चाहते हैं। अमरीका ईरान कशीदगी के असरात आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें मजीद बढ़ गईं। ब्रांड क्रूड $84 फी बैरल तक पहुंच गया। अमरीकी खाम तेल WTI की कीमत $79 फी बैरल हो गई। मरबन क्रूड की कीमत भी बढ़कर $79 फी बैरल तक जा पहुंची। माहिरीन का कहना है कि अगर खित्ते में कशीदगी मजीद बढ़ी और तवानाई की तरसील मुतासिर हुई तो आलमी मंडी में तेल की कीमतें मजीद बुलंद हो सकती हैं। अमरीका को ईरान जंग में अब तक तकरीबन $150 अरब का नुकसान पहुंच चुका। सरकारी तौर पर अमरीकी जंगी नुकसान सिर्फ $30 अरब का बताया गया। जंग में अमरीका के 14 फौजी जबकि इसराइल के 26 अफराद हलाक हुए। अमरीकी जख्मियों की तादाद 414, इसराइल में 7,800 जख्मी रिपोर्ट। ईरान में 1,700 अफराद शहीद, 26,500 जख्मी होने के इत्तलात। अमरीकी जारहियत ने इंसानी और मौशी बहरान को मजीद संगीन बना दिया।
تہران میں امریکہ کے خلاف اور حکومت کے حق میں بڑا مظاہرہ، انقلاب اسکوائر پر ہزاروں شہری سڑکوں پر نکل آئے، ایرانی پرچم اور سرخ انتقام کے جھنڈے بلند، امریکی کارروائیوں کے خلاف مظاہرین کی شدید نعرے بازی، ایرانی عوام کا قومی اتحاد اور مزاحمت کے عزم کا اظہار۔ خطے کی صورتحال غیر یقینی، ممکنہ چیلنج سے نمٹنے کے لیے مکمل تیاری رکھیں، وزیر اعظم کی ہدایت۔ شہباز شریف کی زیر صدارت خطے میں کشیدگی کے ملکی معیشت پر اثرات کا جائزہ اجلاس، سادگی اور کفایت شعاری کے اقدامات پر رپورٹ پیش۔ وزیر اعظم نے کہا، خطے میں کشیدگی بڑھنے کے منفی اثرات سے ملکی معیشت کے مستقبل میں متاثر ہونے کا اندیشہ ہے، بروقت اقدامات کے لیے جامع لاہ عمل مرتب کیا جائے، مؤثر حکمت عملی سے ملک میں ایندھن کی فراہمی کی صورتحال کا بہترین انداز میں انتظام کیا گیا، حکومت کی جانب سے دی گئی سبسڈی کے نتیجے میں ایندھن کی قیمتوں کے اضافے کے اثرات کو مؤثر انداز میں کنٹرول کیا۔ جی ایس ٹی پلس رپورٹ پہ پاکستان سب سے زیادہ مستفید ہونے والا ملک قرار، یورپی کمیشن کی رپورٹ کے مطابق 2024 میں پاکستان کی 7.5 ارب یورو مالیت کی برآمدات جی ایس ٹی پلس رعایتوں سے مستفید رہیں۔ پاکستان کو تقریباً 732 ملین یورو کی ٹیرف بچت حاصل ہوئی۔ پاکستان نے جی ایس ٹی پلس رعایتوں سے استفادے کی شرح 95.1% تک پہنچا دی۔ جی ایس ٹی پلس سے متعلق تمام 27 بین الاقوامی کنونشنز کی توثیق برقرار رکھی۔ وفاقی وزیر بحری امور جنید انوار چودھری کی کاوشیں رنگ لے آئیں، پاکستان کی پہلی ریور شپمنٹ سے 2000 سے زائد الیکٹرک گاڑیاں کراچی پہنچ گئی۔ ایم وی گرینڈ سے شنگھائی کامیابی سے کراچی پورٹ کے KGTML ٹرمینل پر لنگر انداز۔ وفاقی وزیر جنید انوار چودھری کا کہنا ہے کہ ریور جہاز کے ذریعے پہلی بار الیکٹرک گاڑیوں کی درآمد پاکستان کی بحری اور تجارتی تاریخ کا ایک اہم سنگ میل ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے اپنی چھت محفوظ چھت پروگرام کا افتتاح کر دیا۔ کہتی ہیں، کاہنا میں ٹیوشن سینٹر کی چھت گرنے کے افسوسناک واقعے نے مجھے بہت بے چین کیے رکھا۔ جاں بحق بچوں کے والدین کا دکھ سمجھتی ہوں۔ اپنی چھت محفوظ چھت پروگرام پنجاب کے عوام کے لیے اہم منصوبہ ہے۔ اپنا گھر مکینوں کو تحفظ کا احساس دلاتا ہے۔ غریب اور متوسط طبقے کو چھت کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ گلگت بلتستان اسمبلی نے گلگت بلتستان کو عبوری صوبائی حیثیت دینے سے متعلق مشترکہ قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی۔ قرارداد میں گلگت بلتستان کے عوام کو دیگر صوبوں کے مساوی آئینی، سیاسی اور جمہوری حقوق فراہم کرنے اور قومی سطح پر مؤثر نمائندگی دینے کا مطالبہ۔ کراچی کے علاقے نرسری سروس روڈ پر پولیس مقابلے میں مبینہ کار چور ہلاک، سوزوکی آلٹو برآمد۔ پولیس کے مطابق ملزم کے 2 ساتھی فرار ہو گئے۔ ہلاک ملزم ثاقب سے برآمد سوزوکی آلٹو شارع فیصل تھانے کے مقدمے میں مطلوب نکلی۔ گلستان جوہر پولیس کی کارروائی، بینک سے رقم لے کر نکلنے والے شہریوں کو لوٹنے والا ملزم گرفتار۔ ملزم کا چند روز قبل شہری سے 4 لاکھ روپے سے زائد نقدی لوٹنے کا اعتراف۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر مظفر گڑھ میں منفرد منصوبہ شروع، ڈپٹی کمشنرز کو سانجھی سبزی پروجیکٹ شروع کرنے کی ہدایت۔ اربن سرکاری بلڈنگز اور دیہی اراضی پر عوام کے لیے موسمی سبزیوں کی کاشت۔ مظفر گڑھ میں 139 کینال کے 140 پلاٹس پر عوام کے لیے سبزیاں اگائی جا رہی ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے عوام کے لیے سانجھی سبزی کو قابل تقلید قرار دے دیا۔ کراچی میں بادلوں کا راز، مختلف علاقوں میں کہیں بوندا باندی تو کہیں ہلکی بارش، موسم خوشگوار۔ محکمہ موسمیات کی آئندہ 2 سے 3 روز کے دوران شہر میں بوندا باندی اور ہلکی بارش کی پیش گوئی۔ شہر میں تیز ہواؤں سے درجہ حرارت میں کمی ریکارڈ، ہلکی بارش کے باعث سڑکوں پر پھسلن، کئی موٹر سائیکل سوار گر کر زخمی۔